अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मद्दी। आज 10 दिसंबर 2022 है और आज दिन है हफ्ते का। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कौम से किया गया अपना पहला वादा पूरा कर दिए है। पाकिस्तान के मशहूर सहाफ़ी अरशद शरीफ को बेहमाना अंदाज में कत्ल कर दिया गया था कीनिया में। उनकी शहादत के तकरीबन 50 रोज़ के बाद जनरल आसिम मुनीर जो पाकिस्तान के नए आर्मी चीफ हैं वो उनके घर गए हैं और उनकी वालदा से उन्होंने ताज़ियत की है और उनकी वालदा से उन्होंने वादा किया है कि शहीद अरशद शरीफ के जो कातिल हैं उनको ज़रूर सज़ा मिलेगी। ये मैं आपसे वादा करता हूँ और आपको इंसाफ दिलवाऊँगा। नाज़रीन किराम, इससे पहले साबिक़ आर्मी चीफ जनरल बाजवा वो शहीद अरशद शरीफ के घर नहीं गए और ना ही कोई और शख्स गया है, बल्कि जो अरशद शरीफ की वालदा हैं उन्होंने साबिक़ आर्मी चीफ को अपने बेटे के कत्ल में नामजद भी किया है और इसके अलावा बाकी लोगों के भी नाम लिए हैं। अब नए आर्मी चीफ का अरशद शरीफ की वालदा से मुलाकात करना और उनको ये यकीन दिलाना कि ज़रूर उनको इंसाफ मिलेगा, ये एक तरह से कौम के लिए हौसला अफजा बात है और इससे पाकिस्तान की आवाम जो पिछले 8 महीनों में मुख्तलिफ तरह के मजालिम का सामना कर रही है उनसे निजात की एक नवीद सामने आती है, एक उम्मीद सामने आती है। अब ये तो वक्त बताएगा कि नए आर्मी चीफ अपने किए गए इस वादे में कब तक अमल कर सकते हैं, लेकिन बहरहाल नाज़रीन किराम इतनी बात ज़रूर है कि पाकिस्तान के अंदर अब बाजवा डॉक्ट्राइन ख़त्म हो गई है। जो नए आर्मी चीफ हैं वो कौम से ये वादा कर चुके हैं कि कौम की उमंगों के मुताबिक फ़ैसले होंगे, कौम की उमंगों के मुताबिक पाकिस्तान की आर्मी और पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट रोल प्ले करेगी। और इसी तरह से जो माफियाज हैं जो चाहते हैं कि पाकिस्तान की आर्मी को और पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट को इसी तरह से सियासत की नज़र किया जाता रहे, उससे नए आर्मी चीफ ने दूर करने का यानी आर्मी एस्टेब्लिशमेंट को दूर रखने का वादा किए हैं। बहरहाल हम बात कर लेते हैं कुछ सियासी मंजरनामे के हवाले से। इमरान खान ने असम्बलियाँ तहलील करने का ऐलान कर रखा है। इमरान खान की जानिब से असम्बलियों की तहलील के हवाले से तमाम जो तहरीक इंसाफ के मेंबरान सूबाई असम्बली हैं, चाहे पंजाब के हों चाहे KP के हों, उनको एतमाद में लिया जा चुका है। अब राना सनाउल्लाह और नून लीग के दीगर लोग इमरान खान को तड़ियाँ लगा रहे हैं, धमकियाँ दे रहे हैं। राना सनाउल्लाह ने कहा कि इमरान खान अगर असम्बलियाँ तोड़ना चाहते हैं तो तोड़ दें, हम इलेक्शन करवाएंगे और हम वो इलेक्शन जीत भी जाएंगे। यानी अगर इमरान खान पंजाब और KP की असम्बलियाँ तोड़ते हैं तो यहाँ पर ज़िमनी इलेक्शन हो जाएगा और यहाँ पर इलेक्शन के बाद फिर दोबारा नून लीग की हुकूमत बनेगी, इमरान खान की हुकूमत नहीं बन सकेगी। ये राना सनाउल्लाह की जानिब से ये बात कही गई है। इसी तरह से जो अयाज सादिक हैं नून लीग के, उन्होंने भी ये बात कही है कि इमरान खान अगर असम्बलियाँ तोड़ेंगे तो वो बैसाखियों से महरूम हो जाएंगे और ये इमरान खान के लिए बड़ी मुश्किल सूरत हाल होगी। यानी दूसरे लफ्ज़ों में हुकूमत ये चाहती है कि इमरान खान अगर असम्बलियाँ तोड़ते हैं तो वो सिर्फ ज़िमनी इलेक्शन करवाएंगे, या दूसरे लफ्ज़ों में इन 2 सूबों के अंदर वो सिर्फ इलेक्शन करवाएंगे। और साथ साथ वो ये भी इमरान खान को धमकियाँ दे रहे हैं कि फिर इससे इमरान खान के पास जो 2 सूबों की हुकूमत है जिसमें उन्हें किसी हद तक जो एक तरह से उन्हें वहाँ पर सेफ जगह मिली हुई है उससे वो महरूम हो जाएंगे। तो अब इमरान खान को उनके जो करीबी खिलाड़ी हैं उन्होंने मशवरा यही दिया है कि असम्बलियाँ तोड़कर अवाम में जाना चाहिए। अब इस हुकूमत को मज़ीद पाकिस्तान के ऊपर नहीं रहने देना चाहिए। साथ साथ नाज़रीन किराम ये भी रिपोर्ट सामने आ रही हैं कि चौधरी परवेज़ इलाही को बड़ी ऑफ़र की गई नवाज़ शरीफ की जानिब से, और नवाज़ शरीफ ने और नून लीग ने बड़ी कोशिश की है कि परवेज़ इलाही के साथ समझौता हो जाए और परवेज़ इलाही को इमरान खान से अलग कर दिया जाए। लेकिन परवेज़ इलाही ने अगरचे ज़ाहिरन कुछ बयानात से ऐसे लगा और कुछ लोगों ने भी ये दावे किए कि चौधरी बरादरान वो इमरान खान के अगेंस्ट हैं, लेकिन मुनिस इलाही ने गुज़श्ता रोज़ कुछ डिजिटल सहाफ़ियों से बातचीत की है, उनमें भी उन्होंने ये बात कही है कि हम इमरान खान के साथ खड़े हुए हैं, ये असम्बली इमरान खान की अमानत है, हमें वो जब कहेंगे हम तोड़ देंगे। और नाज़रीन किराम पसे पर्दा जो मामलात पर नज़र रखने वाले लोग हैं वो भी यही कहते हैं कि जो इमरान खान है वो जो चाहेंगे
پرویز الہی لوگ وہی کریں گے. اگر وہ اس کے اگینسٹ جائیں گے تو جس طرح سے چودھری شجاعت حسین کے خلاف ان کے اپنے حلقے کے لوگ ہو گئے، اسی طرح سے جو پرویز الہی ہیں یا ان کی جماعت کے باقی لوگ ہیں ان کے خلاف بھی لوگ ہو جائیں گے. تو اس لیے چودھری پرویز الہی وہ اب نون لیگ اور نواز شریف کے خلاف بیانات بھی دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. دوسری طرف ناظرین کرام، جو الیکشن کے حوالے سے پس پردہ جو ڈائیلاگ یا مذاکرات کی کہانی ہے اس میں مختلف چیزیں سامنے آ رہی ہیں. ایک چیز یہ سامنے آئی ہے کہ جو اسحاق ڈار نے 3 ملاقاتیں صدر پاکستان ڈاکٹر عارف الوی سے کی ہیں، ان ملاقاتوں کے اندر صدر پاکستان ڈاکٹر عارف الوی کو یہ کہا گیا ہے نون لیگ کی جانب سے کہ پاکستان کے معاشی حالات خراب ہیں، ان معاشی حالات کی خرابی کی صورت میں پاکستان میں الیکشن کروانا بہت مشکل ہے، لہٰذا الیکشن یا تو وقت پر ہوں گے یا تاخیر سے ہوں گے، کیونکہ اس وقت معیشت اس بات کی اجازت نہیں دے رہی ہے کہ پاکستان میں الیکشن کروائے جائیں. اتنا پیسہ ہمارے پاس نہیں ہے اور پہلے ہی ہمارے جو ریزرو ہیں وہ نیچے گر چکے ہیں، لہٰذا ہم فوری الیکشن نہیں کروا سکتے. تو یہ ایک طرح سے لالی پاپ عمران خان کے خلاف دیا جا رہا ہے، اور اس میں بعض ماہرین کے مطابق یہ ایک ٹریپ ہے جو عمران خان کے اگینسٹ کیا جا رہا ہے کہ عمران خان کو معاشی مسائل کا نام لے کر یہ کہا جا رہا ہے کہ ابھی الیکشن نہیں ہو سکتے. لیکن ظاہر سی بات ہے جیسے جیسے الیکشن تاخیر ہوں گے ویسے ویسے پاکستان کی معیشت تباہ ہوگی، کیونکہ جو انویسٹرز ہیں وہ پیسہ نکال چکے ہیں، کسی کو اس حکومت پر اعتماد نہیں ہے، اور اس حکومت کے ساتھ کوئی ملک بھی سودے بازی یا معاملات یا تجارت کرنے کو بھی تیار نہیں ہے، جس کی وجہ سے پاکستان کی معیشت مزید تباہی کا سامنا کرے گی. اور پھر آپ یہ جان کر حیران ہوں گے کہ ایک طرف پاکستان کی معیشت تباہی کے دہانے پر ہے، تباہ ہو چکی ہے، دیوالیہ پاکستان ہو چکا ہے، اور پاکستان کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ وہ اپنے لیے گندم اور اسی طرح سے جو سبزیاں ہیں، پیاز، ٹماٹر، آلو وغیرہ ہیں، ان کے کنٹینرز پیسے دے کر پورٹ سے انہیں لے سکیں. دوسری طرف ہے حکومت کی عیاشیاں دیکھیں کہ مزید 10 لوگوں کو وزیر مملکت کا درجہ دے دیا گیا ہے، جس کے بعد حکومت کے جو اراکین ہیں ان کی تعداد 90 یا اس سے بھی شاید زائد ہو گئی ہے. تو یعنی لوٹا جا رہا ہے حکومت کی جانب سے پاکستان کی عوام کے خزانے کو، عوام کے پیسوں کو، اور بھوکے جو پاکستان کے لوگ ہیں ان کو 2 وقت کی روٹی کا مسئلہ ہے اور حکومت عیاشیوں میں لگی ہوئی ہے. اس کے علاوہ جو پاکستان سے ایک اور ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ سامنے آ رہی ہے کہ جو سابق آرمی چیف تھے جنرل باجوہ، ان کے حوالے سے حامد میر نے یہ انکشاف کیا ہے کہ وہ دوسری ایکسٹینشن چاہتے تھے، دوسری مرتبہ وہ اپنے آپ کو ایکسٹینڈ کروانا چاہتے تھے، اپنا ٹینور لینا چاہتے تھے، اور عمران خان نے بڑی تحمل کا اور بڑے زبردست عقل مندی کا مظاہرہ کیا کہ انہوں نے نئے آرمی چیف کی جو سمری تھی اس کو نہیں روکا اور اس پر سائن کر دیے، ورنہ پاکستان کے اندر مارشل لا بھی لگ سکتا تھا. یہ حامد میر نے انکشاف کیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین کرام، جو اعظم سوادی کے ساتھ جو مسئلہ ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے کہ ان کے گھر کو سیل کر دیا گیا، اب ان کا پاسپورٹ اور ان کا آئی ڈی کارڈ بند کیا جا رہا ہے. پہلے ان کو مختلف اسلام آباد کے پولیس نے گرفتار کیا، پھر ان کو بلوچستان کی پولیس کے حوالے کر دیا گیا، وہاں سے جب مقدمات ختم ہوئے تو انہیں سندھ کے حوالے کر دیا گیا. تو ان کے ساتھ وہی ظلم ہو رہا ہے جو پاکستان کی آزادی کے وقت اس وقت کے آزادی لینے والے رہنماؤں کے خلاف ہوتا تھا. اور قصور کیا ہے کہ انہوں نے صرف ایک مطالبہ کیا تھا کہ میری اور میری اہلیہ کی جھوٹی اور نازیبا جو ویڈیو ہیں، نامناسب ویڈیو ہیں، وہ بنائی گئی تھیں، اس کا ذمہ دار جو ہے اسے سزا دی جائے. اور ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی تنقید کی تھی سابق آرمی چیف پر، جس کی وجہ سے انہیں اس طرح کی اذیت کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. انسانی حقوق کی دھجیاں پاکستان کے اندر اس طرح سے اڑائی جا رہی ہیں. بدقسمتی سے پاکستان پر اس وقت منحوس اور اسی طرح سے جو طاغوت کے اعلی کار ہیں، سرغنے ہیں، ان کا قبضہ ہے. اسی قبضے سے نجات کے لیے، آزادی کے لیے عمران خان جنگ لڑ رہے ہیں، اور ان کے ساتھ ساتھ کچھ گمنام اور خاموش مجاہد ہیں وہ بھی جنگ لڑ رہے ہیں. یہ ویڈیو عام کرتے ہیں. مزید اس طرح کی معلومات اور خبروں کے لیے آپ ہمارا یوٹیوب چینل ہے غلام نبی مدنی، اسے فالو کر لیں. اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.